अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूं आपका दोस्त तास कुरैशी और जिस तरह मैंने वादा किया था आपसे कि मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा वो माल्टा रेजिडेंट परमिट के ऊपर बनाऊंगा। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी वो माल्टा के वीज़े के बारे में थी और अब जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो माल्टा रेजिडेंट परमिट के बारे में बनाने जा रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि ये दोनों चीज़ें आपस में रिलेटेड हैं, यानी कि उनका जो विजिट वीज़ा है या शेंजन वीज़ा और माल्टा रेजिडेंट परमिट एक दूसरे से रिलेटेड हैं और इसलिए मैंने सोचा कि दोनों वीडियो के एक साथ बनाऊं ताकि आपको जो तरीक़ेकार है बिल्कुल आसानी से समझ आ जाए। अच्छा दोस्तों, माल्टा जिस तरह आपको पता है कि शेंजन कंट्रीज़ में आता है और माल्टा एक छोटा सा बहुत ही खूबसूरत मुल्क है जो 5 जज़ीरों के ऊपर मुश्तमिल है और जिसकी एक साइड पे इटली लगता है, तुनीसिया, लीबिया लगता है और वहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती है माल्टीज बोली जाती है और इंग्लिश बोली जाती है। इंग्लिश क्यों वहाँ पे बोली जाती है? क्योंकि माल्टा जो था ये ब्रिटिश कॉलोनी रह चुका है, जिस तरह पाकिस्तान इंडिया ब्रिटिश कॉलोनी था, इसलिए वहाँ पे भी इंग्लिश बोली जाती है और इसी वजह से वहाँ पे काम आसानी से मिल जाता है। आसानी का मतलब ये नहीं है कि बहुत आसानी से पहुँचेंगे तो आपको मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पे काम मिल जाता है। अच्छा दोस्तों, पहली बात तो ये है कि मैंने जिस तरह पहले भी बताया आपको कि इस वक्त जो यूरोप में जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे आप जाके सेट हो सकते हैं वो पुर्तगाल और स्पेन है, इटली है। इस वक्त सबसे अच्छा जो है वो पुर्तगाल है, लेकिन ये मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, ये जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ माल्टा के बारे में, ये पुर्तगाल से भी ज़्यादा आसान है। क्योंकि जब आप पुर्तगाल में जाते हैं तो वहाँ पर जाके फिर भी आपको तकरीबन 1.5 से 2 साल लग जाते हैं अगर आपको काम मिले तो। लेकिन माल्टा में अगर आप जाएं, अगर आपके पास टूरिस्ट वीज़ा है या कोई और किसी किस्म का वीज़ा है, अगर आप माल्टा में जाएं वहाँ पे आराम से आपका वीज़ा कन्वर्ट हो जाता है एज ए रेजिडेंट परमिट, माल्टा का रेजिडेंट परमिट। बहुत आसान तरीका है। इसके 2 तरीके कार हैं। एक तरीका तो ये है कि आप पाकिस्तान से अप्लाई करें, वहाँ पे पाकिस्तान में रहते हुए जॉब ढूंढें और फिर अप्लाई करें वीज़ा जो रेजिडेंट परमिट जो होता है। या दूसरा तरीका ये है जो मुझे आसान लग रहा है वो ये है कि अगर आप के पास कोई भी वीज़ा है और आप का जो वीज़ा है वो वैलिड है, अभी एक्सपायर नहीं हुआ, तो आप माल्टा जाएँ, वहाँ पे काम ढूंढें। काम ढूंढने के बाद आप का जो वीज़ा है वो रेजिडेंट परमिट में कन्वर्ट हो सकता है। मुझे सबसे आसान तरीका ये लगा कि आप अगर यहाँ पे आ जाएं, यहाँ पे पहुँच जाएं, उसके बाद अगर आप काम ढूंढ के अप्लाई करते हैं तो वो आसान है। क्योंकि पाकिस्तान में रह के हर बंदे के लिए ईजी नहीं होगा। पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में उन लोगों के लिए आसान है जो लोग हाईली एजुकेटेड हैं और वो वहाँ पे बैठ के, जैसा आईटी होगी, क्योंकि माल्टा में आईटी के बहुत सारे जो है वो जॉब्स हैं। इंडियंस काफ़ी काम कर रहे हैं, पाकिस्तानी भी काम कर रहे हैं और वो इंडिया या पाकिस्तान से आए हुए हैं। लेकिन हर बंदा ऑफ कोर्स इतना एजुकेटेड नहीं होता और मैं जो मोस्टली अपनी वीडियोस बनाता हूँ मैं उन लोगों के लिए बनाता हूँ जो लाइक जिनकी एजुकेशन कम है, लाइक मैट्रिक, एफए, बीए वगैरह है। तो उनके लिए ऑफ कोर्स मुश्किल होगा पाकिस्तान से बैठ के फिर माल्टा में जॉब ढूंढना, फिर वहाँ पे आना। तो सबसे आसान तरीका ये है कि आपके पास वीज़ा होना चाहिए, टूरिस्ट वीज़ा, कोई भी और वीज़ा हो जो आप यहाँ पर ट्रैवल कर सकें। या कितने सारे मेरे भाई हैं जो ऑलरेडी इस वक्त यूरोप में हैं या यूरोप आने वाले हैं, उनके वीज़े लगे हुए टूरिस्ट यूरोप के, तो वो माल्टा जाएँ, वहाँ पे जाके अब वहाँ पे जॉब ढूंढने के बाद आप रेजिडेंट परमिट अप्लाई कर सकते हैं। तो इनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं कोई इतनी लंबी चौड़ी नहीं है। जो एक रिक्वायरमेंट है वो ज़रा मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है, क्योंकि जब आप पुर्तगाल में होते हैं तो भी आपको जॉब कॉन्ट्रैक्ट चाहिए जब आपने वीज़ा अपना रेजिडेंट परमिट अप्लाई करना है। तो यहाँ पे अगर आपने रेजिडेंट परमिट अप्लाई करना है तो आपको जॉब का कॉन्ट्रैक्ट लगाना पड़ेगा साथ। उसके अलावा जितनी रिक्वायरमेंट्स हैं सब इजी हैं, कोई मुश्किल नहीं है, आराम से आप कर सकते हैं। जब आप माल्टा में होंगे तो आपने रेजिडेंट परमिट जो है उनके ऑफिस में जाके अप्लाई करना है, जिसका नाम है डिपार्टमेंट फॉर सिटीजनशिप एंड एक्सपेट्रिएट्स अफेयर। ये उनके ऑफिस का नाम है। वहाँ पे आपने जाके अप्लाई करना है और उसमें जो आपको रिक्वायरमेंट चाहिए होंगी वो सबसे पहले आपको जो चीज़ चाहिए वो चाहिए, जो फॉर्म चाहिए आपको रेजिडेंट परमिट के लिए। उसके बाद है फ़ीस उनकी जो है नॉन ईयू जो रेजिडेंट्स हैं, इनके जो यूरोप के बाहर जो लोग हैं उनके लिए जो फ़ीस है 125 यूरो फ़ीस आपने पे करनी है। उसके बाद आपको चाहिए
ورک کانٹریکٹ، یعنی کہ جو مالک آپ کو کام دے گا 1 سال کا کانٹریکٹ وہ آپ سے سائن کرے گا، دونوں کے سائن ہونے چاہیے، مالک کے اور آپ کے۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے فوٹوگراف، پھر آپ کو چاہیے کورنگ لیٹر۔ کور لیٹر جو ہے وہ آپ کا جو مالک ہے وہ آپ کو بنا کے دے گا، جس پہ لکھا ہوگا کہ یہ بندہ جو ہے یہ میرے پاس اس پوزیشن میں کام کرے گا اور یہ چیزیں جو ہے اس کی رسپانسبلٹی ہوگی۔ پھر اس کے بعد آپ کو چاہیے جاب ایویڈنس کہ آپ کون سی لوکیشن میں کام کریں گے، وہ آفس، شاپ جو بھی ہے، کمپنی وہ کہاں پہ لوکیٹڈ ہے، اس کی لوکیشن وغیرہ۔ اس کے بعد آپ کو چاہیے آپ کی سی وی، پھر آپ کو چاہیے جاب پوزیشن ڈسکرپشن۔ یہ جو چیز ہے یہ بھی آپ کا جو مالک ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ جتنی چیزیں میں یہ نیم کر رہا ہوں جاب کے بارے میں، یہ آپ کا مالک جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ یہ جو چیز ہے جاب پوزیشن ڈسکرپشن، یعنی کہ آپ کیا کیا کام کریں گے۔ آپ اگر فرض کرو آپ کی شاپ کیپر ہیں تو شاپ میں آپ کا کیا کام ہوگا۔ فرض کرو آپ چیزیں جو ہے ریسیو کرنا، سیل کرنا اور اس طرح کی چیزیں، یعنی کہ کوئی بھی آپ کی جاب اس کے بارے میں آپ نے بتانے کی، یہ بھی آپ کا جو آپ کو جاب دے گا وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ پھر ایک چیز ہے کہ ہاؤ ڈیڈ یو فائنڈ دا جاب، یہ بھی آپ کا جو مالک ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا۔ وہ اپروو کرے گا کہ جی اس نے کسی اخبار میں یا انٹرنیٹ پہ یا جہاں بھی اس نے ایڈ دی ہے یا پھر کسی کے تھرو آپ اس کو ملے ہیں کام کے لیے، وہ ایک لیٹر آپ کو بنا دے گا۔ پھر آپ کو چاہیے آپ کی کوالیفیکیشن، آپ کی جتنی بھی ڈگریز ہیں، ایف اے بی اے جو بھی آپ کی کوالیفیکیشن ہے وہ چاہیے آپ کو، اس کی کاپی چاہیے، اور پوری جو ہے جو ڈگریز ہیں آپ کی وہ فارن فیس اٹیسٹڈ ہونی چاہیے اسلام آباد سے، یا اگر آپ انڈیا کے یا بنگلہ دیش کے تو آپ کی جو متعلقہ جو فارن افیئر ہے وہاں سے ٹیسٹ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ کا جو پاسپورٹ ہے اس پورے پاسپورٹ کی جو ہے فوٹو کاپی ہونی چاہیے، یہ ان کی ریکوائرمنٹ ہے۔ صرف ایک چیز مشکل ہے، جو کانٹریکٹ آپ کو دے گا ان کی جاب آپ کو ہوگی وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو مل جاتی ہے۔ اگر آپ وہاں پہ جائیں گے تو اللہ کوئی نہ کرم کر دیتا ہے، وہاں پہ پاکستانی بھی بہت سارے ہیں، کوئی نہ کچھ آپ کی ہیلپ ہو جائے گی، آپ کہیں جائیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ سوچیں کہ یار میں گھر بیٹھے کامیاب ہوں، جو ایسے تو کچھ نہیں ہوگا۔ تو ویسے بھی ہمارے جو بھائی ہیں کتنا عرصہ یہاں پہ رہتے ہیں یورپ میں، کاغذ نہیں بنتے، 20 سالوں سے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ اسپین میں ہیں تو وہاں پہ اتنا کوئی آسان تو ہے نہیں، وہاں پہ بھی بہت مشکل ہے، وہاں پہ بھی 3 سال کی پارلیمنٹ تو ہونی چاہیے، اس کے بعد پھر آپ کو 1 سال کا کانٹریکٹ ہونا چاہیے، اس میں 5-6 سال لگ جاتے ہیں۔ تو اس وقت جو آسان آپشن ہے وہ یہ لگ رہا ہے۔ آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں، آپ وہاں پہ اگر آپ کے پاس ویزا ہے آپ جائیں وہاں پہ ٹرائی کریں جب تک آپ کا ویزا ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جاب نہیں ملی یا کچھ بندوبست نہیں ہو رہا جاب کا یا کانٹریکٹ کا، تو پھر آپ جب ویزا تقریباً 1-2 دن رہ جائے گا تو آپ پرتگال موو ہو جائے، پرتگال چلے جائیں، پھر وہ تو ایک آپشن آپ کے پاس ہے ہی ہے۔ دیکھیں انسان کو ہمیشہ ایک نہیں 2-3 آپشن رکھنے چاہیے، اے بی سی آپشن آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ اگر آپ کے پاس 2-3 آپشن ہوں گے تو آپ کبھی مار نہیں کھائیں گے۔ اگر آپ کا ایک کام نہیں ہوتا تو آپ پتہ نہ ہو کہ یہ نہیں ہوگا دوسرا ہوگا، اس طرح بھی انسان کو تھوڑا مینٹلی طور پہ جو ہے وہ مضبوط بھی ہوتا ہے اور انسان کو خوف نہیں ہوتا کوئی کام کرنے سے۔ تو یہ میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا، آپ اس طرح کریں، آپ ویزا لیں۔ اگر آپ کے پاس ویزا ہے اور آپ آلریڈی یورپ میں تو آپ جائیں، جا کے مالٹا میں ٹرائی کریں، ہو نوز ہو سکتا ہے اللہ آپ کی ہیلپ کرے یا فوراً آپ کو جو ہے جاب مل جائے، فوراً آپ کو ریزیڈنٹ پرمٹ مل جائے، تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے۔ تو جسٹ ٹرائی کریں۔ اور آخر میں یہ چیز کہنا چاہتا ہوں کہ میں ہمیشہ ماں کے بارے میں کوئی نہ کوئی ایڈوائس دیتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ اپنی ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، یا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگ غلط نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں صرف اپنی جو میری زندگی کا تجربہ ہے میں آپ کو وہ بتاتا ہوں۔ میری کامیابی کا راز یہی ہے کہ میری ماں میرے لیے دعا کرتی ہے، مجھے کچھ بھی چاہیے ہوتا ہے تو میں ان سے مانگتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہوں، بس یہ بات ہے۔ میں اگر آپ کو کوئی چیز کہتا ہوں، ایڈوائز کرتا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے یار کہ آپ کو کوئی پتہ نہیں ہے اور آپ ماں باپ کے نافرمان بردار ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ کوئی بھی انسان، کوئی بھی ایک نارمل انسان جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ یہ تھی آج تک ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، اس ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر کوئی چیز رہ گئی ہو تو نیچے دیے گئے کامنٹ سیکشن میں آپ اپنا کویشچن پوچھ سکتے ہیں، اور میں دوسرے بھی سوشل میڈیا کے لنکس دیے ہوئے ہیں، اس کے ذریعے بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تذکر کی اجازت، اللہ حافظ۔